कुछ लोग बात पर कहते हैं हम सड़कों पे आएंगे, हम सड़कों पे आएंगे। और भाई सड़कें होंगी तो तुम सड़कों पे आओगे ना। मैं तुम्हारे लिए सड़कें बना रहा हूं, आ जाओ सड़कों पे तुम आओ। वजीर आजम का जब नाम आ जाता है पनामा में, जब तक उसके ऊपर वो अपना नाम क्लियर नहीं करता, उसका इखलाकी जवाज खत्म हो जाता है वजीर आजम बनने का, जो कि आइसलैंड के प्राइम मिनिस्टर का खत्म हो गया था। आर्टिकल 90 कहता है कि प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट जवाब दे पार्लियामेंट को। अगर वो आके सीधा जवाब दे देते कि पैसा किधर से आया, क्या हलाल ये पैसा जायज़ था, जायज़ तरीके से बनाया, इसके ऊपर टैक्स दिया गया, ये बाहर गया कैसे, ये 4 चीज़ें कर देते तो ये आगे बात ही ना जाती। नाज़रीन, गुड इवनिंग, यू वाचिंग द अदर साइड, आई एम अलीना शिकरी। नाज़रीन, मुल्की निज़ाम ऐसे चल रहा है जैसे सहरा में भटके मुसाफिर को मंजिल का पता ना हो। गुज़िश्ता रोज़ भी जब मैंने प्रोग्राम किया, मैंने चीफ जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली साहब के स्टेटमेंट से प्रोग्राम का आगाज़ किया, जिसमें वो उन्होंने गुड गवर्नेंस पे जो कि वो 12 सवाल उठाते आए हैं। मामला किस तरफ जा रहा है, पनामा के हवाले से कमेटी तो तश्कील दे दी गई है जो बड़ी खुशाइन है। हुकूमत और अपोजिशन के मेंबरान जो है अब उस कमेटी का हिस्सा है। 2 हफ्ते की मोहलत दी गई है, डेडलाइन दी गई है। अगर डेडलॉक बरकरार रहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो कहती है कि जी अपोजिशन पार्टीज़ का पता नहीं, बाकी अपोजिशन पार्टीज़ का, हम तो ज़रूर सड़कों पर निकलेंगे। क्या पीपल्स पार्टी भी बाहर निकलेगी, क्या MQM भी बाहर निकलेगी, दीगर जमातें जो इस मुत्तहदा जो अपोजिशन का हिस्सा हैं, क्या वो भी इस किस्म का लाएअमल इख्तियार कर सकती हैं? एहतसाब को किस तरह मुमकिन बनाया जाए? और जब वज़ीर आज़म जो कि एक ज़ोर शोर में अवामी मुहिम उनकी नज़र आ रही है, जिसमें बड़ा तनकीद भी उनको किया, निशाना तनकीद का बनाया जा रहा है उनको, और ये कहा जा रहा है कि वो शायद इलेक्शन कैंपेनिंग के टूर पर निकले हुए हैं। स्वात में भी उन्होंने कहा फ़िक्र ना करें, पंजाब और बलूचिस्तान की तरह दीगर सूबों में भी तब्दीली लाएंगे। और KPK को भी उन्होंने कहा कि हम जो है वो 2018 में KPK शायद फैसला कर लेगी कि वो किसकी गवर्नेंस वहाँ चाहती हैं। बहरहाल अब प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि जो एक बेलाग एहतसाब की बात की जा रही है, क्या वो इस मुल्क में मुमकिन बन सकेगा, और क्या दीगर इदारों को फ़ाल बनाकर क्या उनको काम करने दिया जाएगा? आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में, आई एम वेरी ऑनर्ड, हमें ज्वाइन करा है स्टूडियोज़ में सेनेटर मियां अतीक साहब ने, सदर हैं MQM पंजाब के। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर फिरदौस आशिक अहवाल साहिबा, शी नीड्स नो इंट्रोडक्शन, रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, ऑल्सो साबिक वफाकी वज़ीर इत्तला। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया, वैसे आपने हमारे लिए वक्त निकाला। आपको शोज़ पर हम इतना देख रहे नहीं होते। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के भी रहनुमा हमारे साथ इस वक्त सलीम ज़िया साहब इस्लामाबाद से ही हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सलीम ज़िया साहब। जी वालेकुम सलाम, आपकी DSN जी मेरे घर पे पहुंच गई है। चले, बहुत खुशी हुई जान के कि टाइमली प्रोग्राम के वक्त पर पहुंच चुकी है। थैंक यू सलीम ज़िया साहब। मैं प्रोग्राम का, हमारे साथ स्टूडियोज में इस वक्त मौजूद हैं मियां अतीक साहब और डॉक्टर फिरदौस आशिक अहवाल साहिबा। दोनों मेंबरान को मेरी तरफ से बहुत सलाम कर ठीक है, आपका सलाम उन तक पहुंच चुका है। मियां अतीक साहब, जो इस हफ्ते हमने पनामा के हवाले से पार्लियामेंट में जो एक कार्रवाई देखी, वजीर आजम बड़े प्रेशर में थे, जो आप लोग अपोजिशन पार्टीज ने बड़ा प्रेशर क्रिएट किया था उन पे, वो बहरहाल पार्लियामेंट में आए, खिताब किया, उसके बाद अपोजिशन ने वॉकआउट किया, जिसका लोगों को समझ नहीं आई। कहा गया कि वो जो एक पनामा का जो एक ड्रॉप सीन था, शायद वो देखा जा सकता था पार्लियामेंट में, लेकिन ऐसा मुमकिन ना हुआ। क्यों वॉकआउट किया? फिर अगले दिन आपने डिसाइड किया उस मुत्तहदा अपोजिशन से अलग होने का, और फिर वापस फैसला, तो वापस किस फिर उस टर्म्स में आए? मेरे ख्याल में 1 बाय 1 चला जाए तो बेहतर होगा। पहली बात ये, हमारा मकसद वज़ीर आज़म पर प्रेशर डालना नहीं, बल्कि आवाम तक जो हक़ाइक़ हैं उनको पहुँचाना है, और वो अगर अपनी ज़ुबान से पहुँचाते हैं बहुत अच्छी बात है। जैसा वो कहते हैं कि वो एहतसाब के लिए अपने आप को पेश भी कर रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है। इमरान खान साहब ने भी अपने आप को एहतसाब के लिए पेश किया है। सो दैट इज़ द फर्स्ट थिंग। सेकेंडली, आपने कहा कि हम वॉकआउट जो उसमें साथ थे, बिल्कुल देयर वाज अ रीज़न फॉर कि जो 7 सवाल दिए गए थे, उन्होंने शायद उन 7 सवालों को मजीद सवालों में बदल दिया वज़ीर आज़म साहब ने। यही मौक़िफ़ है मुत्तहिदा अपोजिशन का। तीसरी बात आती है, आपने कहा कि हम क्यों बाहर हो गए थे। हम एक असूली मौक़िफ़ के तहत बाहर हुए थे कि जनाब देखिए, आप जब एक जॉइंट ग्रुप बनाने के लिए जाते हैं जिसमें 6 लोग अपोजिशन से होंगे और 6 ही हुकूमत से होंगे, तो देखना ये है कि वो किस तरह के TORs फाइनल करेंगे। तो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात जो पहले दिन सामने आए, तहफ़्फ़ुज़ात इतने जल्दी कैसे दूर हो सकते हैं जो आप वापस आ गए? देखिए, ये तो बात मानने की बात होती है ना।
جب اپوزیشن نے ہماری بات مان لی اور سیم اسی طرح حکومتی ارکان نے بھی ہمیں یقین دہانی کرائی ہے کہ بالکل جو آپ سمجھ رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ ہم نمائندگی جن کی کر رہے ہیں عام لوگوں کی، ان کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ ان کی ڈیمانڈ صرف اور صرف یہ ہے کہ جس نے کرپشن کی، چاہے وہ اپوزیشن میں ہے یا وہ حکومت میں ہے یا وہ پارلیمنٹ میں ہے یا پارلیمنٹ میں ہوتا تھا پہلے کبھی، جس نے کسی طرح کی بھی کرپشن کی، عوام یہ چاہتی ہے کہ ان کا احتساب ہونا چاہیے۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس وقت ملک میں 3 چیف جو ہیں وہ چل رہے ہیں، مطلب ملک میں اس وقت سیٹ اپ میں 3 چیف موجود ہیں، چیف آف آرمی اسٹاف، چیف جسٹس صاحب اور چیف ایگزیکٹو صاحب۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ تینوں چیف مل کر کون سا لاہے عمل بناتے ہیں جس سے واقع میں ہی جو عوام ایکسپیکٹ کر رہی ہے اسی طرح احتساب ہو۔ بالکل ٹھیک ہے، میں ڈاکٹر صاحبہ کی طرف اس بات کو لے کر آنا چاہوں گی۔ ڈاکٹر صاحبہ، میاں عتیق صاحب نے کہا کہ اپوزیشن نے کوئی پرائم منسٹر پہ پریشر نہیں کریٹ کیا تھا، تو یہ کس قسم کا پریشر تھا جو ان پر آیا اور وہ پھر پارلیمنٹ آئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں آپ کی۔ دیکھیں میاں صاحب جس نقطے کو لے کے چل رہے ہیں ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپوزیشن کی جو جماعتیں آپس میں مل کے جس پوائنٹ پہ یکجا ہو کے پرائم منسٹر کو پارلیمنٹ میں آنے پہ مجبور کیا، اس کا مقصد پرائم منسٹر کی ذات نہیں ہے یا پرائم منسٹر کا ایز اے انڈیویجول کردار نہیں ہے، کیونکہ پرائم منسٹر آف پاکستان ایک اس وقت کسٹوڈین ہونے کی حیثیت سے پاکستان کے 20 کروڑ سے زائد عوام کی انٹرنیشنلی اور لوکلی نمائندگی کر رہے ہیں۔ اگر کوئی انگلی پرائم منسٹر آف پاکستان کی طرف جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پورا پاکستان جو ہے وہ انٹرنیشنلی نہ صرف ڈی فیم ہوتا ہے بلکہ لوگوں کا ٹرسٹ، اور اسپیشلی وہ ہمارے پارٹنرز جو پاکستان کے ویل وشرز ہیں اور پاکستان کو اینولی گرانٹس دیتے ہیں، ہم روز کچھ کال لے کے ان سے لون لینے گئے ہوتے ہیں، تو وہاں ہماری کریڈیبلٹی خراب ہوتی ہے کہ جس ملک کے اندر ان کا اپنا پرائم منسٹر جو ہے، اس کی اپنی فیملی جو ہے آف شور کمپنیز بناتی ہے، پاکستان میں انویسٹ نہیں کرتی، تو وہ اس ملک کے اندر کوئی فارن انویسٹر کیوں جائے گا؟ اور وہ کریڈیبلٹی کا ایشو ہے جس کی قیمت بھی پوری قوم ادا کرتی ہے، اور پاکستان کو وہ تمام مسائل اور مشکلات جو معاشی محاذ پہ پہلے بہت زیادہ ہے ان سے گزرنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر ہوتا ہے اس کا کوئی انڈیویجول رول نہیں ہوتا، جب وہ حلف لے لیتا ہے تو وہ آئین کے تحت عوام کے تابع ہو جاتا ہے، اور اسٹیٹ کے جو اندر کانسٹیٹیوشنل بائنڈنگز ہیں اس کے تحت اس نے پاکستان کے عوام کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرنا ہے۔ پرائم منسٹر آف پاکستان انفارچونیٹلی وہ پرسیپشن کریٹ نہیں کر پائے، جتنی پھرتیاں آپ دیکھ رہی ہیں، ان کی آنیاں جانیاں دیکھ رہی ہیں، پارلیمنٹ کے اندر وہ طوطا مینا کی کہانی آپ نے سنی کہ کب پاکستان بننے سے لے کے کب کیا ہوا، کیسے ہوا۔ پاکستان کے عوام کو اس سے دلچسپی نہیں ہے، وہ حقائق یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جی وہ میکنزم، وہ فارمولہ، وہ طریقہ کار بتا دے جس کے تحت راتوں رات یہ پیسے باہر چلے گئے، اس کے بعد آپ بلینر سے ٹریلینر ہو گئے، اور پاکستان کے عوام جو ہے وہ قرضوں میں اس طرح دب گئے کہ ہر پاکستانی 1 لاکھ کا مقروض ہو گیا، 1 لاکھ سے زائد، اور وہ اس کی ذمہ دار تمام پولیٹیکل لیڈرشپ ہے۔ یقیناً اس پہ آپ کہیں گے کہ بٹ فردوس اشرق امان صاحبہ، یہی پاکستان پیپلز پارٹی تھی جو 2014 میں اگر الیکشن کی حوالے سے دھاندلی میں بولتی تھی کہ آروز کا الیکشن ہے تو وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی، جی ان کو جمہوریت ڈیریل نہیں ہونے دینا تھا۔ تو ایسی صورتحال میں جب بحرانوں میں ہمیں ہمیشہ لگتا ہے کہ جمہوریت خطرے میں پڑ گئی ہے، مسلم لیگ نون کے ساتھ کون کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے فضل الرحمان صاحب کے علاوہ؟ کیا پیپلز پارٹی بھی وہ یقین دہانی کرائے گی؟ ایک بریک کا مجھے اشارہ دیا جا رہا ہے، بریک کے بعد سلیم ضیاء صاحب کی طرف بھی ضرور جائیں گے ہمارے ساتھ میں۔ بریک کے بعد سلیم ضیاء صاحب کو بھی ڈسکشن کیسا بنائیں گے۔ سلیم ضیاء صاحب، یہ جو بار بار کہا جا رہا ہے سپریم کورٹ کی بھی جانب سے گورننس کے حوالے سے کہ گڈ گورننس پہ جو تنقید ہو رہی ہے ملک میں نہ ہونے کے برابر نظر آ رہی ہے، یٹ پرائم منسٹر نواز شریف صاحب بڑی یقین دہانیاں کرا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس، اور جس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کے پاس ایک بھاری مینڈیٹ سے آپ سامنے آئے، بار بار یہ عوامی مہم چلا کر کیا باور کرایا جا رہا ہے سر؟ کیا پریشرز ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت پر؟ ایک تو کچھ میرے خیال ویڈیو یہ آڈیو کا پرابلم ہے، دوبارہ مختصر سا سوال ریپیٹ کر دیجیے۔ سر میں آپ سے سوال یہ کرنا چاہ رہی ہوں، پاکستان مسلم لیگ نواز پہ کوئی پریشر ہے جس کی وجہ سے ہم عوامی مہم دیکھ رہے ہیں اتنے زور و شور پہ، اور لوگ کہہ رہے ہیں الیکشن کیمپیننگ نظر آ رہی ہے تو مسلم لیگ نون کی؟
अच्छा नहीं, अगर ये सवाल है तो मैं उसकी वजाहत कर दूं। हमें किसी किस्म की जल्दी नहीं है, किसी किस्म की उजलत नहीं है। उजलत तो हमारे, मैं समझता हूं कि जितने भी कायदीन हैं अपोजिशन के, उनमें से किसी को भी नहीं है। उनको है लेकिन इतनी नहीं है जितनी कि हमारे खान साहब को है। खान साहब तो चाहते हैं कि कल के बजाय और आज के बजाय अभी कोई फैसला हो जाए, अभी रात ही रात कोई कमीशन बन जाए, उनकी मर्जी का बन जाए और सुबह फैसला हो जाए। मैं देखें, हम बात यह है कि असल में ये इलेक्शन के जल्दी में इसलिए है कि इन्होंने एक बहुत बेहतरीन मौका जो था इनको, जो पिछले इलेक्शंस के बाद मिला, वो इन्होंने गंवा दिया। ये इनको बेहतरीन मौका मिला था, एक पूरा सूबा मिल गया था, वहाँ पर एक ये मॉडल हुकूमत बना सकते थे और उस मॉडल हुकूमत के लिए ये दिन रात मेहनत करते, अपने आप को पाबंद करते, अपने आप को महदूद करते और वहाँ पर एक एजुकेशन के हवाले से और ये मेडिकल फैसिलिटीज़ के हवाले से और दीगर मामलात के हवाले से ऐसा रोल, एक ऐसा मॉडल आगे लेके आते कि लोग इनको अगले 2018 के इलेक्शन जो कहते हैं, नहीं उनको सबको छोड़ो, इनको मौका मिला था, इन्होंने बातें कम की, काम ज़्यादा किया और इनको हम वोट देते हैं। लेकिन ये तो पड़ गए किसी और काम में, कहीं लेग पुलिंग में पड़ गए, कहीं धरने की सियासत में पड़ गए, अब ये इस काम के पीछे पड़ गए। हालांकि खुद ये शोर मचाते रह गए और आखिर में पता चला ये कि जनाब ये तो मौसूफ सबसे पहले इनकी ऑफशोर कंपनी 1983 में इन्होंने कायम की थी। अब ये सारी चीज़ें ऐसी, और अभी देखें इनके साथ जितने भी पुराने लीडर्स थे वो सब इनको छोड़ चुके हैं। जस्टिस वजीउद्दीन साहब छोड़ चुके हैं, जावेद हाशमी साहब छोड़ चुके हैं, वो छोड़ दे पीटीआई के साथ इस वक्त कौन है? अभी दूसरी तमाम जमातें हैं ऑपोजिशन की जो कि अभी जो नजर आता है कि एक पेज पे खड़ी हैं और जी हुकूमत से वो जवाब भी चाह रहे थे 7 सवाल पर, वजीर आजम ने उसका भी जवाब नहीं दिया। मुझे ये बता दें सलीम ज़िया साहब, चीफ जस्टिस जनाब अनवर ज़हीर जमाली साहब वो बार बार क्यों कह रहे हैं गवर्नेंस नजर नहीं आती मुल्क में, रियासत जो है वो दिवालिया होने के करीब है? ये देखें, मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, मैं एक बहुत अदना सा वकील भी हूँ उसके हवाले से और कानून का एक अदना मैं तालिब इल्म भी हूँ। मैं समझता हूँ कि वो जो बात कर रहे हैं वो सबसे पहले यकीनी तौर पर पूरे पाकिस्तान के अंदर एक फ़िज़ा है, ये जो चीज़ आपने फरमाई है। लेकिन उनको चाहिए कि सबसे पहले अपने अदारे में देखें, उनका अपना अदारा यकीनी तौर पर सुप्रीम कोर्ट तक तो मामलात बहुत ठीक हैं। मैं समझता हूं कि अलीना जो नीचे जो हालात है ना लोअर कोर्ट्स में, कि वो हालत है कि जिसको बयान नहीं किया जा सकता। तो मैं बहुत ही मुदब्बाना तौर पर चीफ जस्टिस साहब से दरख्वास्त करूंगा कि दूसरों में तो बहुत नकाइस हैं, वो तो सारे गंदे हैं, सारे गलत लोग हैं, लेकिन अदलिया एक ऐसा मामला है जिस पर लोग वो आखिरी तमन्ना होती है, आखिरी रेफ्यूज होती है एक आदमी की। इनको चाहिए कि उस पर पूरी तरह तवज्जो दें, क्योंकि आम आदमी से आप पूछ लें जो किसी भी केस में किसी गलती से किसी केस में फंस गया है, खासकर लोअर कोर्ट्स के अंदर, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स तक, हाई कोर्ट में भी किसी हद तक, मैं कहता हूँ वो अपने बाप दादा से तौबा करके जाता कि आइंदा मैंने कभी किसी अदालत में नहीं जाना है। ठीक है, तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट होगी कि जहाँ वो नहीं दूसरों सर, को लेकिन तंबीह हम कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, लेकिन उनको चाहिए कि अपने मामलात को भी जरा सही करें, क्योंकि हमारे यहाँ नसीहत करने वाले बहुत हैं। अच्छा, नसीहत करने वाले और भी 2-3 लोग हैं। सलीम साहब, सेनेटर साहब की तरफ मैं आऊंगी। पनामा लीक्स के जो पूरा एक हंगामा है सर, आखिरी फेज में है या अभी शुरुआत हुई है इस चीज की? 2 हफ्तों की डेडलाइन दी गई है, डेडलाइन तक जो है कुछ मामला सॉर्ट आउट हो सके? पहली बात, ये जो हंगामा है ये कोई सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, दुनिया के और भी ममालिक में है, और इसमें कोई अपोजिशन की ख्वाहिश पर ये नहीं हुआ। ये तो एक इदारे ने, उसमें सब लोग बैठे हैं और इस पर बहुत बातें हो चुकी हैं, और यहाँ तक हो चुका है कि आज एक रेडी वाला, एक आम रक्शे वाला, एक साइकिल वाला, वो भी समझ चुका है कि ये पनामा लीक क्या है क्या नहीं है। आगे उनकी डिमांड क्या है इस वक्त में कि पनामा लीक तो चले जैसा था उसमें तो नाम आ गए, लेकिन अब उसमें जिन पर करप्शन का इल्जाम आया है, क्या ये जो टीओआरस बनने जा रहे हैं, ये जो कमेटी बन रही है, ये वाकई में ही इनको कहीं लेकर जाएंगे? और साथ ही साथ हमें वो भी याद रखना चाहिए कि एक और साहब ने भी कहा हुआ है कि मैं इनको मंतकी अंजाम तक पहुंचाऊंगा इन सब चीजों को। तो देखना है कि वो मंतकी अंजाम कब और कैसे आता है। साथ ही साथ वो आप जो मुझे पूछ रही थी, 19 जून 1992
उस दिन का मैंने अखबार निकाल कर देखा तो उसमें क्या था कि एक ऑपरेशन हो रहा है करप्ट लोगों के खिलाफ, करप्शन के खिलाफ, 72 बड़ी मछलियां वो पकड़ी जाएंगी, ये लिखा हुआ है उसमें। आज तक वो मछलियां जो थी, वो मछलियां अब बहुत से अंडे और बच्चे देकर मगरमच्छ बन चुकी हैं। तो अगर आज भी उनको ना पकड़ा गया तो फिर क्या होगा? सर, तो रुकावटें कौन थी, किसकी हुकूमत थी? डॉक्टर साहिबा, देखिए, आप भी हुकूमत किसी पापा की भी हो, बात ये नहीं है, बात सिस्टम की है। मैं हुकूमत की बात नहीं कर रहा, हुकूमत किसी तो की वो भी हो। सिस्टम को तो उस फिर तरह से चलने, फंक्शनल, ऑपरेशनल क्यों नहीं बनाया जो गया? है वो नैब में पड़े हुए हैं, मेगा करप्शन केस, वो मैं- कहाँ है? मैं- तो सामने लाना मियां चाहिए। साहब- जी प्लीज। मियां साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए देखिए, जो आपके 70 साल से जब से पाकिस्तान बना है, पाकिस्तान के अवाम जो हैं उस जमहूरी स्ट्रक्चर के अंदर, उस लैंडस्केप जिसको जमहूरियत का लिबास बनाया गया, वो अल्टीमेटली आपने देखा कि वो जमहूरियत जो है वो शख्सियात के मफादात का हिफाजत करने का एक अलाकार के तौर पे इदारा बना। और जिस अवाम के लिए वो जमहूरियत को के पिलर्स खड़े किए गए, उसके अंदर पार्लियामेंट है, उसके अंदर जुडिशरी है, उसके अंदर आपके ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर है, उसके अंदर आपके तमाम पुलिस और दीगर सोशल सर्विस इंस्टीट्यूशंस हैं, और यकीनन मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट भी उसका एक हिस्सा है। अल्टीमेटली उन 70 सालों में आपने उस स्ट्रक्चर के अंदर जो डायरेक्ट बेनिफिशरी पाकिस्तान के अवाम थे, उनके लिए कोई रिलीफ नहीं देखा। आप जिस सिस्टम की तरफ मियां साहब इशारा कर रहे हैं, यहाँ बदकिस्मती से इदारे मजबूत नहीं हुए, उसमें जो भी हुकूमत आई उसने शख्सियात मजबूत की, इंस्टीट्यूशन मजबूत ना हुए। उन इंस्टीट्यूशंस की कमज़ोरियाँ जो हैं, अल्टीमेटली वो अफराद ने उनको कैश किया फॉर देयर ओन बेनिफिट्स, और कहीं ना कहीं फ्रंट पे या बैक पे वो बेनिफिशरी रहे। और उसमें आप यकीनन आपकी रूह मचल रही है कि आपने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी गवर्नमेंट में रही। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जब भी इक़्तिदार मिला वो स्प्लिट मैंडेट से मिला। पिछली हुकूमत में भी हमारे पास सादा अक्सरियत भी नहीं थी, मियां साहब की जमात के साथ मिलके कोलिशन गवर्नमेंट बनी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का ये एजाज़ रहा कि जब भी इनकी हुकूमत आई, ये 2/3 अक्सरियत के साथ आए, फुल मैंडेट के साथ आए, अथॉरिटी लेके आए, और इन्होंने पार्लियामेंट के अंदर वो जमहूरी जो कल्चर था उसको बुलडोज किया, और शहनशाहियत और माशाल्लाह से बादशाहत का जो कॉन्सेप्ट था उसको प्रमोट किया। और उनके फैसले, उनकी सोच, उनका माइंडसेट, उनके एक्शंस और उनकी तमाम पॉलिसीज़ अगर आप उठा के देखें तो आपको ना कहीं कैबिनेट का वजूद नज़र आएगा, फर्द वाहिद है, चंद हवारी है, दरबारी है, लेकिन ये मुस्लिम लीग नवाज है जो कहती है कि जी पीपल्स पार्टी का करप्ट तरीन दौर था, बदतरीन दौर था, करप्शन उरूज पे थी। देखिए, अब 3 साल हो गए ना, कौन सही करता? 3 साल हो गए हैं ना। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जहां जहां करप्शन की है, ये 3 साल में कम अज कम कुछ 30 लोगों के पकड़ के अंदर कर देते, ये फैसला करते कि ये करप्ट है, सिर्फ वर्ड्स नहीं एक्शन दिखाते, और उन करप्ट लोगों को जेल में डालते, और ये लीडिंग रोल लेते कि देखें जी ये करप्ट थे, इन्होंने करप्शन की, हमने इनको पकड़ा। लेकिन आप ऐसी सूरत हाल में जब चौधरी निसार साहब कहते हैं ऑपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह साहब बतौर ऑपोजिशन लीडर फेवर्स लेते नजर आ रहे थे, फेवर्स लिए उन्होंने हुकूमत से। कौन दे रहा है, कौन दे रहा है फेवर्स? गवर्नमेंट क्यों दे रही है? आपकी जमात के हैं खुर्शीद शाह साहब। ये ऐसा होता है अलीना कि जब भी आपका अपोजिशन के अंदर कोई जमात एज ए लीडर किसी को सिलेक्ट कर लेती है, तो खुर्शीद शाह इज नॉट द ओनली रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपीपी इन पार्लियामेंट, he has been elected as opposition leader by all the parties। अब तमाम जमातों का जब कोई मुतफिका अपोजिशन लीडर बनता है तो वो फिर पार्टी की ख्वाहिशात के ताबे नहीं रहता। सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी नहीं वो कर रहे, वो हर जमात की वहाँ नुमाइंदगी बेशक वो हर जमात की नुमाइंदगी। इंडिविजुअल्स को अगर कोई फैसिलिटेट करता है, मतलब आप कह रही हैं कि गवर्नमेंट उनको फैसिलिटेट करती है, तो गवर्नमेंट ने अगर कहीं खुर्शीद शाह साहब को वही घर दिया हुआ जो उनका एज अ मिनिस्टर घर था, तो उसके रेसिप्रोकल कोई ना कोई गिव एंड टेक तो फिर चलनी थी, तो उसकी कीमत जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अदा कर रही है। ये गिव एंड टेक में फिरदौस अशकीमान साहिबा, हमारी आवाम बहुत बदतरीन दिन देख रही है इसी गिव एंड टेक के, इसी मुकमुका के खातिर। मैं सलीम ज़िया साहब की तरफ लेके चलूंगी। सलीम ज़िया साहब,
सलीम ज़िया साहब, आपसे मैं बल्कि हमें इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इसहाक हाकवानी साहब ने भी ज्वाइन करा है। इसहाक साहब, मैं आपके कमेंट से पहले मैं चाह रही हूँ सलीम ज़िया साहब आप इस बात को आंसर जरूर कर दें कि मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत ने शुरू के 3 साल और जो अभी हंगामी हम बुनियादों पे मंसूबों के ऐलानात देख रहे हैं, जो करने वाले काम थे सलीम ज़िया साहब, एहतिसाब करने की बात, और जो पीपल्स पार्टी का अगर दौर करप्ट था तो 3 साल में हमने क्यों नहीं उन लोगों का एहतिसाब होते हुए देखा? बात यह है कि ये सारा प्रोसेस चल रहा है, ये प्रोसेस इतना जल्दी इतने आसान कोई मिलिट्री कोर्ट नहीं है, ये इसमें सारी चीज़ें पाइपलाइन में हैं, केसेस चल रहे हैं, कुछ लोगों को आपको पता है सजाएं भी हुई हैं, निकाले भी डिमोट भी हुए हैं, उनसे उनको बहुत हैवी पेनल्टीज भी हुई हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो अभी पहले जो बात हो रही थी कि मुस्लिम लीग नून ने कुछ डिलीवर नहीं किया, तो देखें मैं और आप उसके जज नहीं हो सकते। मैं इधर बैठा हुआ पार्लियामेंट लॉजेस में जज नहीं हो सकता, आप वहाँ पर एक एंकर के तौर पर एक कमरे में बैठकर जज नहीं हो सकते। इसके जज हैं पाकिस्तान के अवाम। और ये हमारे लास्ट इलेक्शंस के बाद जितने इलेक्शंस हुए हैं बलदियाती हुए हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जीते हैं, जितने बाई इलेक्शंस हैं अक्सरियत से भारी अक्सरियत से जीते हैं, कौमी असेंबली के जितने बाई इलेक्शंस हुए हैं वो जीते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में वहां पर पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, वहां का चीफ मिनिस्टर था, वो गिर गया और उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने वहां पर हुकूमत कायम की। ये सारे उस इलेक्शंस के बाद की बात है। तो मेरे ख्याल जो जज है ना वो पाकिस्तान के अवाम है और आप और हम भी हैं, लेकिन आई थिंक जो फाइनल जज जो है वो पाकिस्तान के अवाम है और वही फैसला करेंगे। अभी ये जितनी बातें हो रही हैं बनाने की बात थी, उसमें तो नवाज शरीफ साहब भी तीसरी बार प्राइम मिनिस्टर बने। जो पुराने 2 अदवार थे उसमें सिस्टम को कोई क्यों नहीं बेहतर बना सका, क्यों नहीं इदारों को इस तरह से मजबूत कर सके? सिर्फ बातों तक तो हम ना महदूद रह जाए ना। अलीना मैं भी एक नहीं, ये बातों तक नहीं रहा ना, ये बातों तक नहीं रहा। अभी देखें इस वक्त देखें, अभी थोड़ा सब्र कर लें, थोड़ी मेरी याद मुझे बात करने दें। देखें मैं अर्ज कर रहा हूँ, अभी देखें ये डेवलपमेंट जो हुई है, ये जब हमने टेक ओवर किया, जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इख्तियार मिला तो उस वक्त तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मौका मिला था 5 साल, मुकम्मल 5 साल। इन्होंने 1 किलो की भी वहां पर बिजली का काम नहीं किया, एक एनर्जी का कोई काम नहीं करके दिखाया। आपने देखा उसके बाद से जो काम शुरू हुआ है और इस पे बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। फिर ये CPAT का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, इसकी वजह से एक बहुत सारे काम इस वक्त पाइपलाइन में है और इंशाल्लाह देखेंगे 1.5 साल के अंदर उनके नतीजे भी सामने आएंगे। ठीक है, मैं चाहूंगी इसहाक हाकवानी साहब को भी कॉल पे हम बल्कि डिस्कशन कैसा बनाए। इसहाक साहब थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग टाइम आउट फॉर दिस, बहुत शुक्रिया मैं ज्वाइन करने के लिए। इसहाक साहब, जो इमरान खान साहब के हवाले से बात की जा रही है, जो सबसे ज्यादा ऑफशोर कंपनीज के हवाले से तनकीद करते नजर आए, उन्होंने सबसे पहले ऑफशोर कंपनी कायम की और मौलाना फजल रहमान साहब ने भी कहा कि भाई ये एक मुजाहिद कैसे बन सकते हैं। क्या कहेंगे, क्या ऑपोजिशन की जो मुत्तहदा ऑपोजिशन है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अलग खड़ी है और बाकी ऑपोजिशन पार्टीज अलग खड़ी है? ये फजल रहमान साहब तो अपोजिशन का कभी हिस्सा किसी जमात के साथ भी नहीं रहे। जब वो अपना मुशर्रफ साहब के गवर्नमेंट में अपोजिशन लीडर थे उस वक्त भी अंदर से वो उनके ताल्लुकात पार्टी के जो काफली के रहनुमा थे उनसे भी ज़्यादा अच्छे ताल्लुकात उनके साथ थे। उन्होंने अपना जो तरमीम थी 17वीं 18वीं उस तरमीम के भी वो हिस्सा थे। तो वो तो आज तक किसी भी जगह पर अपोजिशन में बैठे नहीं, ना ही उनको अपोजिशन लीडर कहना या उनका कहना भी नहीं, मैं फजल रहमान साहब के स्टेटमेंट कोट करी थी इमरान खान साहब। जितने इस वक्त हुकूमत के साथ मिलके काम कर रहे हैं या हुकूमत के साथ उनके रवाबित हैं, उनको तो असली अपोजिशन कहना मुनासिब नहीं है। मगर जितने भी लोग थे जो अपने आप को अपोजिशन कहते भी हैं और अपोजिशन के तौर पर अगर वो इकट्ठे मिलके काम करते हैं तो बेसिक जो प्रिंसिपल है ना जी, उसकी बुनियाद पे लोग इकट्ठे होते हैं। प्रिंसिपल इस वक्त ये है, असूल ये है कि जी इस वक्त एक बहुत बड़ी एक इंकिशाफ हुआ है अपना करप्शन का और उसके तरीक़ेकार का, और उसमें लाख 2 लाख डॉलर या नहीं ये करोड़ों डॉलरों की बात हो रही है और वो बाहर के मुल्कों ने निकाला है। अगर उसके अंदर जो हजरात इसमें अगर वो खुद भी अगर इसमें शामिल हैं और वो इस वक्त एहतसाब का हिस्सा बनना चाहते हैं तो उनको तो सबको वेलकम करना चाहिए, हुकूमत को भी वेलकम करना चाहिए
اور اپوزیشن اور عوام بھی دیکھ رہی ہے کہ ان کی نیت کتنی ہے اس جستجو میں. اگر ان کی اس جستجو میں محنت میں وہ اوپر سے حصہ لینا چاہتے ہیں, اندر سے ان کے طبیعت کسی اور کے ساتھ ملی ہوئی ہے, لوگوں کو وہ بھی پتہ لگ جائے گا. کیونکہ آخر تو لوگوں کو, جس طرح بھائی صاحب کہہ رہے تھے سلیم صاحب, کہ لوگوں نے عوام کے پاس جانا ہے, تو لوگوں کو پتہ تو لگ جائے گا کہ کون دل سے احتساب چاہتا ہے اور کون اوپر سے اپنا نام لکھانے کے لیے کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ایک مجھے بریک کا اشارہ دیا جا رہا ہے, بریک کے بعد اس ڈسکشن کو مزید ہمارے ساتھ رہیے. مجھے بتائیں جمہوریت اور پارلیمنٹ کو کس چیز سے خطرہ ہے؟ دیکھیے, خطرہ تو شاید نہ جمہوریت کو ہے نہ پارلیمنٹ کو ہے. خطرہ ان لوگوں کو ضرور ہے جن پر کسی نہ کسی طریقے سے الزام ہے, اور شاید ان کو یہ خوف ہے کہ اگر واقع میں ہی احتساب شروع ہو گیا تو کہیں ہمارا پاؤں بھی ہاتھ میں نہ, وہ کسی اس میں سنگلی کے بیچ میں نہ آ جائے, کسی پھندے میں گلا نہ آ جائے. تو اس لیے وہاں تک ٹھیک ہے. بٹ کیوں یہ متحدہ اپوزیشن بنی, اور پھر بڑی اچھی بات ہے کہ حکومت بھی آن بورڈ ہوئی, وہ اسی لیے یہ جو کہا جا رہا ہے بار بار کہ ہم نے جمہوریت کو بچانا ہے, تو اس بارے میں یہ بھی دیکھ لیا جائے کہ جو آپ خطرہ کہہ رہے ہیں کس سے خطرہ ہے. کوئی کہہ تو نہیں رہا کہ میں آ کے کان پکڑ کے کسی کو ہٹا دوں گا. یہ الگ بات ہے کہ پہلے ہو چکا, پہلے متعدد بار ہوا, وہی سب کہہ رہے ہیں کہ جی ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. ایک چیز میں اور یاد دلاتا چلوں کہ پہلے بھی ہمارے ہی بھائیوں نے جو پارلیمان کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, باہر نہیں تھے, دروازہ کھٹکھٹا کے کہا کہ آ جائے جناب. آج بھی کوئی صورتحال تو ایسی ہی ہے, لیکن فی الحال ابھی چل رہے ہیں. بٹ جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے بریک سے پہلے گیو اینڈ ٹیک کی بات کی, اور متحدہ کا جو واپس آنا ہوا, گیو اینڈ ٹیک کس حد تک متحدہ نے اس چیز کو استعمال کیا؟ نہیں, ہمارا گیو اینڈ ٹیک تو بڑا واضح ہے. ہم موقف کی بات کر رہے تھے, شاید ہم سمجھا نہیں سکے, سمجھنے والے سمجھ نہیں سکے. جب ہم نے سمجھا دیا انہوں نے سمجھ لیا. اور وہ کیا تھا, ہم وہی بات بار بار کر رہے ہیں کہ بلا امتیاز ایک ایسا سلسلہ شروع کیا جائے ٹی او آر میں کہ جس سے احتساب سب کا ہو. بٹ اگر ڈیڈ لاک برقرار رہا, 2 ہفتے میں رپورٹ وہ کمیٹی پیش نہ کر سکی, تو پھر پی ٹی آئی تو کہتی ہے ہم تو باہر آ رہے ہیں. بلاول بھٹو نے کہ کیوں رپورٹ نہ پیش ہو سکی, کیوں ٹی او آر اگری کرنا ہے نا, ہم نے متفق ٹی او آر لے کر آ رہے ہیں. کیا پوچھنا ڈاکٹر صاحبہ, بلاول بھٹو نے جو باغ جلسے میں وزیر اعظم کے استعفے کا مطالبہ کیا, اور رحمان ملک صاحب نے بڑے کنویننٹلی کہا, بلاول نے تو استعفے کا ذکر نہیں کیا, وہ خیر عوام نے سب نے سنا. جو نعرے لگائے گئے نواز شریف صاحب کے حوالے سے, وہ بڑے خطرے کے باعث بن رہے ہیں. دیکھیں, بلاول صاحب نے پاکستان کے 18 کروڑ عوام کی نمائندگی کی ہے. جو پاکستان کے عوام کے جذبات احساسات ہیں, انہوں نے ان کا اظہار اپنی سپیچ میں کیا. اگر انہوں نے مودی کا یار قرار دیا میاں صاحب کو, کوئی غلط نہیں کیا. آپ دیکھ لیں کہ دنیا کی تاریخ کا یہ پہلا واقعہ ہے کہ سرونگ آفیسر آف دیٹ آپ کی مخالف ملک کی راہ کا ایجنٹ سپائنگ کرتے ہوئے پکڑا گیا, حکومت کو سانپ سوکھ گیا. کسی انٹرنیشنل فورم پہ انہوں نے آواز اٹھائی, کسی یو این فورم پہ وہ گئے میڈیا کے اندر, یا انہوں نے انڈین لیڈرشپ کو کمیونیکیٹ کیا کہ بھی یہ ڈسپلیئر ہے اور یہ ہماری ڈپلومیٹک نارمز کے اگینسٹ ہوا ہے, اور پاکستان کے عوام اس پہ جو ہے نالا ہے. لیڈرشپ نے جان بوجھ کے اپنے مفادات کا تحفظ کیا حکومت نے, اور پاکستان کو گروی رکھنے کی جو سازشیں ہو رہی ہیں, پاکستان کی سلامتی جو داؤ میں لگائی جا رہی ہے, اس کا برملا اظہار کیا. دوسری بات, اگر انہوں نے یہ کہا کہ بھئی استعفیٰ دیں, تو استعفیٰ اس لیے دیں کہ پاکستان کے جو سسٹم کے اندر علینا یہ ہے کہ آپ جب پاور میں ہیں, میرے معزز بھائی پی ایم ایل این سے یہ بات کہہ رہے تھے کہ ہم نے تمام الیکشن جیتے جی جو ہماری حکومت بننے کے بعد آئے, تو اس لیے ہم بہت پاپولر ہیں. میرے بھائی, آپ پاکستان کی تاریخ دیکھیں اور ماضی میں جائیں, اور کبھی کوئی حکومت میں کوئی پارٹی الیکشن لوز نہیں کرتی. بلدیاتی الیکشن ہمیشہ حکومتوں کا ہوتا ہے. گلگت بلتستان میں ہمیشہ حکومت اس کی بنتی ہے جس کی پاکستان میں حکومت ہو. آپ ذرا پرائم منسٹر ہاؤس سے باہر نکل کے تو الیکشن لڑے.
آپ ذرا پولیس کی پروٹیکشن سے باہر آ کے تو کوئی دل ایکشن بہلانے کوئی لڑیں. خیال اور نہیں یہ ہے. فنڈز جو ہیں دل جس طرح سے بہلانے دے کوئی رہے خیال اچھا ہے. یہ اپنی نانی کا خزانہ سمجھ کے میاں صاحب جگہ جگہ لٹاتے پھر رہے ہیں. ان کا منہ کوئی اتفاق فاؤنڈیشن سے کوئی پیسہ لے لیں. یہ پاکستان کے عوام کا پیسہ ہے, یہ پبلک کا پیسہ ہے, جو وہ ذاتی خوشامد جو خوشامد کرتا ہے اس پہ نچھاور کر رہے ہیں. اور جس پیسے کا پاکستان کے عوام حساب مانگ رہے ہیں اس کا حساب دینے کے لیے سینیٹر سلیم ضیاء صاحب کیا اس کہیں لیے گے؟ یہ صرف ایک سوال میرا سینیٹر صاحب میرا یہ بات کہنا چاہوں گا. 18 نکات جس کی بیس پہ میاں صاحب ووٹ لے کے آئے تھے, ان 18 نکات پہ کتنوں پہ انہوں نے عمل کیا اور کتنوں پہ ابھی تک عمل نہیں کر ڈاکٹر صاحب سکے. میں آپ سے 18 نکات میں سوال کر رہی ہوں, ساتھ ساتھ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی طرف سے بھی آپ کو الٹیمیٹم 15 دن کا مل چکا ہے. کیا کہیں گے سلیم ضیاء صاحب؟ اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ دل بہلانے کو یہ خیال اچھا ہے. یہ جو بات ابھی ڈاکٹر صاحب نے فرمائی ہے کہ جی جو حکومت میں پارٹی ہوتی ہے وہی اسی کے لوگ جیتتے ہیں, وہ تو خیر جو سوچ ہے. لیکن اب یہ میں نے انہوں نے بہت لمبی بات کی ہے, میں نے کوئی بیچ میں انٹرفیئر نہیں کیا اور یہ بہت دور تک بھی چلی گئی تھیں. دیکھیں, بلاول کو اس بات پر سپورٹ کرنا کہ اس نے یہ نعرے لگوائے کہ فلانا آدمی جو انڈین پرائم منسٹر مودی کا جو یار ہے وہ غدار ہے, ان کو نہیں بھولنا چاہیے. ان کو تو بہت محتاط ہونا چاہیے بلکہ کہ ان کے وزیر اعظم تھیں ایک جنہوں نے جب یہاں پر ایک وزیر اعظم آئے تھے بھارت کے تو اس کو ایک لسٹ مہیا کی تھی. اس لسٹ کی مہیا کرنے کی وجہ سے کشمیر کاز کو بہت سخت نقصان پہنچا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پر میں زیادہ بات آگے نہیں لے کر جاؤں گا کیونکہ وہ بات ریکارڈ پر ہے. دیکھیں, خاموش رہنا, میں نے آپ کی بات سن لی. دیکھیں, یہ بات غلط ہے کہ آپ نے تو اتنا بڑا الزام لگایا, میں خاموشی سے سنتا رہا. اب میں نے جو آپ کو حقائق بیان کیے ہیں وہ ہسٹری کا حصہ ہے, پاکستان کی تاریخ کا حصہ ہے, انڈیا کی تاریخ کا حصہ ہے کہ وہ لسٹ انہوں نے مہیا کی. پی ایم ایل این کا جو مینڈیٹ تھا اس پہ کتنا محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے وہ لسٹ مہیا کی اور اس کے بعد میں دیکھتے ہیں ساری دم توڑ گئی. کشمیر کی آزادی بھی اور جو آزاد سکھستان بن رہا تھا اس کی بھی آزادی پر بڑا زبردست اثر پڑا. تو یہ تو بات یہاں رہ گئی. اب میں بات کہنا چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے جس طرح کی جو کرپشن کی بھی ہے اس کی مثال اس وقت آپ کے پاس سندھ کی حکومت موجود ہے. وہاں پر جس طرح کا کام ہو رہا ہے وہ میرے خیال تحریک انصاف نے شروع کیا بھی تھا, پھر وہ ان کا بھی جا کے مکھ مکا ہو گیا. وہ محمود صاحب لے کر چلے تھے قافلہ کرپشن کے خلاف, جو سندھ میں انہوں نے شروع کیا تھا. بعد میں جا کے وہ میرے خیال حیدرآباد میں جا کے مکھ مکا ہو گیا تو بات ختم ہو گئی. تحریک انصاف نے الٹا سلیم ضیاء صاحب آپ کو کہتی ہے پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کا مکھ مکا ہے. جی میرے کا تحریک انصاف تو الٹا یہ کہتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز کا مکھ مکا ہے. آپ نے بھی پیپلز پارٹی کو دور مکمل کرنے دیا تو وہ بھی آپ کو گیو اینڈ ٹیک والی وہ چیز ہے, آپ کو 2 سال مزید بھی پورا کرنے دے دیں گے. دیکھیں, ہمیں کسی کی اس طرح کی غیر ضروری سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے میرٹ پہ چل رہے ہیں اور میرٹ پہ ہم الیکشنز بھی جیت رہے ہیں, میرٹ پر اپنا کام بھی کر رہے ہیں, میرٹ پر جو ہمارا جو ایجنڈا تھا اس پر کام بھی کر رہے ہیں. اور ابھی یہ جو سی پیک کا یہ ان کے لیے سب سے بڑی تکلیف دہ چیز یہی ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ سارے کہ اگر یہ 2018 تک سی پیک چل پڑا اور اس کے تمام چیزوں پر عمل ہو گیا تو پھر ہمارا کیا بچے گا. ہم اس لیے ان کو کہہ رہے ہیں, خاص کر تحریک انصاف والے کے دوستوں کو, کہ مہربانی کریں, اتنی تکڑ نہ کریں, اتنی جلدی نہ کریں. اب آپ نے 2018 کا تو معاملہ کھو دیا ہے, یو جسٹ لیٹ اٹ گو. آپ 2023 کی تیاری کریں, اس کے لیے آپ کے پاس وقت ہے. اچھا, میں خاکوانی صاحب سے پوچھ لوں, 2018 کے بجائے 2023 کی تیاری کرنے کے لیے خاکوانی صاحب جس طرح کا وہ ہنگامہ آرائی کرنا چاہ رہے ہیں, جس طرح کی وہ ہنگامہ آرائی کرانا چاہ رہے ہیں, جس طرح کا ان کا نان سیریس ایٹیٹیوڈ ہے. اچھا سلیم ضیاء صاحب, خاکوانی صاحب کبھی کچھ خاکوانی صاحب کی بات سن لیتے ہیں. کچھ حاصل نہیں ہوگا. اسحاق صاحب, پاکستان کے عوام جان چکے ہیں کہ کون مداری بنا ہوا ہے اور کون پاکستان کے عوام کے لیے تندہی کے ساتھ محنت کے ساتھ کام کر رہا ہے. 2018 میں چلے ثابت ہو جائے گا. جی خاکوانی صاحب. جی, انہوں نے بہت ساری چیزیں ایک دم میں کہہ دی ہیں. مثلا کہتے ہیں کہ پاپولیرٹی آف دا گورنمنٹ وہ ہوتی ہے کہ جب الیکشن جیت جاتے ہیں تو بائی الیکشن جیت جاتے ہیں. آپ دیکھیں جہاں 30,000 40,000 ووٹوں سے نون لیگ کے حضرات جیتے تھے, وہاں کئی جگہوں پہ 800 ووٹ سے جیتے ہیں, کسی جگہ 2,000 ووٹ سے جیتے ہیں.
تو کیا یہ نشاندہی نہیں کرتے کہ جو وہ پاپولیرٹی 2013 کے الیکشن میں تھی اور اس میں اور آج کے دنوں میں کافی فرق ہے؟ تو یہ چیزیں لمحے ایسے ہیں کہ لوگوں کو اس سے سبق سیکھنا چاہیے کہ آخر کوئی چیز غلط کر ہی گئے ہوں گے نا، کہ جتنی 30,000 40,000 سے 2,000 یا 500 لاہور جیسے الیکشن میں 800 900 ووٹ سے وہ جیتے، تو یہ لمحہ فکر ہے ان کے لیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ چیزیں یہ کہنا کہ جی یہ اپنا الیکشن 2018 تک چلے گا اور وہاں دیکھا جائے گا کیا ہوتا ہے، گزارش ہے کہ اگر آپ پر اقدامات ایسے لگیں جن کو عوام قبول نہ کرے تو پھر یہ جو خدشات آپ حضرات پیش کر رہے تھے نا کہ اور لوگ آ جائیں گے، جمہوریت کو نقصان ہو جائے گا، وہ اسی صورت میں نقصان ہوتا ہے جب آپ ایک اپنی بات پہ اڑے رہیں اور جو عوام کو ناس کی آواز ہو اس پر آپ کھڑے ہو کے جواب نہ دیں اور اس کا فیصلہ نہ کریں تو پھر نقصان ہو جاتا ہے۔ اقبالی صاحب، میاں صاحب تو کہتے ہیں، نواز شریف صاحب تو کہتے ہیں وہ سڑکیں بنا رہے ہیں آپ لوگ کے لیے کہ آپ اور احتجاج کریں، اس میں کمیشن زیادہ بنتا ہے۔ آج کا آپ اکنامک سروے دیکھیں، آج کا کہاں تک ترقی آتی، کون سی جگہ پر آپ دیکھیں ایگریکلچر کا کتنا برا حال ہوا ہے، آپ دیکھیں اس میں آپ دیکھیں تو ساری اخباروں کی آج کی ہیڈ لائنز ہیں اکنامک سروے پہ۔ آپ مہربانی کر کے سڑکوں کی بات کرتے ہیں اور یہاں پورے ملک کی اکانومی کی بات ہو رہی ہے۔ آپ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ بلکہ کہہ رہی تھی کہ سڑکوں میں سب سے زیادہ کمیشن ہوتا ہے۔ جی سر، دیکھیے علینا، مجھے قوم جو ہے وہ جانا ہے قوم جو ہے قوم جو ہے نا اس وقت وہ تذبذب میں ہے، وہ یہ سمجھنے سے قاصر ہے اور ہم سب کو یہ سوچ لینا چاہیے کہ وقت آن پہنچا ہے الزام در الزام در الزام، اور دوسرا جو زبان استعمال کی جا رہی ہے وہ مناسب نہیں۔ دیکھیے میں I believe in it کہ میں آپ کی عزت نہیں کروں گا تو میری عزت کیسے ہوگی؟ پھر ہم اپنے موقف سے پیچھے مت ہٹیں۔ قائد تحریک الطاف بھائی نے ہمیشہ کہا کہ آپ اپنے موقف پہ قائم رہیں جو آپ کا ہے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہے، لیکن اس میں لڑائی ضروری نہیں، کسی کو بےعزت کرنا ضروری نہیں، کسی پر الزام لگانا ضروری نہیں۔ اب جو اگلا، یہ خاص طور پر آج جہاں ہم کھڑے ہیں اس وقت حکومت اور اپوزیشن میں متحدہ اپوزیشن مل کر ایک ٹی او آرز بنانے جا رہے ہیں۔ اس وقت میں خدا را میرے تمام جو بھی بہن بھائی ہمارے جو آ کر بیٹھتے ہیں ٹاک شوز میں، وہ اس چیز سے تھوڑا سا اجتناب کریں کہ ایک دوسرے پر کم از کم اب الزام مت لگائیں، یہ ٹی او آر فائنل ہو جائیں، اس کے بعد بالکل کورٹس بھی موجود ہیں، جس کو جو کرنا ہو جائے جا کر اپلیکیشن دے اور وہاں ثابت کر دے۔ ایک بات جو مجھے یاد آئی، اگلے ہفتے چونکہ کہا جا رہا ہے نواز شریف صاحب یو کے انگلینڈ کا دورہ کر رہے ہیں، پہلے بھی پیپلز پارٹی کے کچھ رہنما تھے جو یہ کافی بار کہتے رہے کہ بڑے ناک رگڑی گئی زرداری صاحب سے ملاقات کرنے کی، تو زرداری صاحب کی طرف سے کوئی، کیونکہ بلاول کا ایک سٹانس بڑا کلیئر سامنے آتا ہے، زرداری صاحب بھی کیا سیم پیج پہ ہیں کہ جی میاں صاحب جان دیو؟ دیکھیے ابھی میاں صاحب نے کہا کہ ہمیں کسی کی سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، غیر ضروری۔ اگر یہ اتنے ہی سپورٹ کی ضرورت نہ رکھنے والے ہوتے تو یہ بار جو ہے وہ لندن یاترا کس لیے کرنے جا رہے ہیں؟ پہلی بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میاں صاحب چونکہ سینیٹر ہیں، میرے بھائی ہیں، قابل احترام ہیں، یہ میاں صاحب کی خوشامد کریں گے، چاپلوسی کریں گے تو پارلیمنٹ تک ان کی رسائی ہوگی، کیونکہ انہوں نے عوام جو ہے ان کے پاس تو جانا نہیں، وہاں سے تو ووٹ لے کے آنے نہیں ہیں، تو ان کے پاس پارلیمنٹ تک کا پہنچنے کا ایک ہی راستہ ہے، اور اس ریاستے کو وہ ان کی مجبوری ہے کہ وہ قیادت کے لیے جو حق، ٹھیک ہے، جب ہم حکومت میں تھے علینا، ہم بھی اسی طرح بیٹھ کے ہم یہ سمجھتے تھے کہ سب ٹھیک ہے، لیکن وہ سب ٹھیک نہیں تھا۔ ان کے لیے بھی یہ بات بہت ضروری ہے کہ ان کے میاں صاحب کے جو درباری اس وقت ارد گرد ان کو سب اچھا کی رپورٹ دے رہی ہے، سب آج ان کے لیے ٹھیک ہے جو بیٹھے ہیں، سمجھنے کی ضرورت ہے، اور جو غلطیاں ہم سے ہوئی ان سے سبق سیکھ لیں، اور اپنا سب سے پہلے اپنی صفوں کے اندر ان لوگوں کو تلاش کریں جو میاں صاحب کو اس نہج پر لے سلیم ضیاء صاحب لاسٹ فائنل ریمارک سر، بتائیے کیا کہیں گے؟ اچھا، ایک تو کنفیوژن ہو رہی ہے میاں عتیق صاحب کی اور سلیم ضیاء کے میں نہیں آ رہا تھا یہ کس کے لیے کہہ رہی ہیں، یہ توپوں کا رخ میاں عتیق کی طرف ہے یا یہ میاں عتیق صاحب کی طرف ہے یا دیکھیں آن اے سیریس نوٹ میں دیکھیں آپ کو بتاؤں کہ یہ جتنی چہل پہل یہ شور شرابہ ہے نا، اس لیے ہے کہ ان کی پارٹی کے اندر، پیپلز پارٹی کے اندر اپنی زبردست قسم کی ڈویژن ہے۔
ख्वाह वो जरदारी साहब की हो, बिलावल साहब की हो, यहाँ पर सिंध के अंदर जो हमारे शाह साहब हैं उनके दरमियान हो, या पंजाब की जो क़यादत है उसके दरमियान हो, कि ज़बरदस्त टूट फूट का नतीजा है। देखें अभी इनके रियाज साहब जो है वो पार्टी छोड़कर चले गए हैं, पार्टी इनकी छोड़कर चले गए हैं, वो इनके बहुत मुस्तनद पुराने लोग थे, और भी बहुत सारे लोग छोड़ के जा रहे हैं। चले वो कह रही ये है चीज़ों को खास नवाज करके इसलिए है। शरीफ साहब के इस्तीफा लेने पे कोई डिवीजन नहीं है। और जो फॉरवर्ड ब्लॉक नून में है जी उसमें जी भी जी रोशनी डाल दें। सलीम जिया साहब, ऑपोजिशन को साथ लेकर ही आपने टीओआर एक मुत्तफिका टीओआर पेश करना है, एहतसाब शुरू होना है। सर नवाज शरीफ साहब का बिला इम्तियाज अगर उनकी वो खुद कहते हैं अपने आप को एहतसाब के लिए हम तो पेश कर साथ रहा हूं। लेकर चल नहीं, हम तो इनको बार बार जो भी ये गोल पोस्ट चेंज करते आए हैं वो हमने गोल पोस्ट चेंज करके इनकी ख्वाहिश को पूरा किया है। हेलो जी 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 लेकिन मैं समझता हूं कि ये इनके आपस के अंदर जो डिवीजन है, एक तो आपस में डिवीजन है, फिर विदिन द पार्टीज इनकी आपस में ठीक है। बहुत थैंक यू डिवीजन सो मच। है। अनफॉर्चुनेटली आई एम टोल्ड टू रैप अप द प्रोग्राम। बहुत शुक्रिया हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक होने का आप तमाम गेस्ट का। और जो नवाज शरीफ साहब कहते हैं मैं अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करता हूं, और चूंकि वो पब्लिक ऑफिस बेरर हैं तो उनको डेफिनेटली अपने बच्चों के भी अगर ऑफशोर कंपनी में नाम आए तो उसका जवाब जरूर देना बनता है। प्रोग्राम की टीम और अलीना श्री को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।